बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह को अल्लाह ताला ने बलख की हुकूमत अता की थी। आप रहमतुल्लाह अलैह बड़ी शान शौकत की जिंदगी जीते थे। एक दिन हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह अपने शाही तख्त पर बैठे थे कि एक अजनबी शख्स आपके दरबार में हाजिर हुआ और बादशाह के तख्त के करीब आ गया। उसने महल को चारों जानिब से देखा और कहने लगा कि ये सराय यानी मुसाफिरों के आराम करने की जगह इतनी अच्छी नहीं है। बादशाह ने कहा कि बाबा, ये कोई सराय नहीं है बल्कि ये मेरा महल है और आप इसको सराय खाना कह रहे हैं। वो अजनबी कहने लगा कि अच्छा, ये तुम्हारा महल है, शाही महल है, तो भाई बादशाह तुम मुझे ये बताओ कि तुमसे पहले इस शाही महल के तख्त पर कौन बैठा था। बादशाह इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि मुझसे पहले इस तख्त पर मेरा बाप बैठता था। उनकी वफात के बाद ये तख्त मेरे हवाले कर दिया गया। उस अजनबी शख्स ने एक मर्तबा फिर पूछा कि तुम्हारे बाप से पहले यहाँ कौन बैठता था। तो बादशाह ने कहा कि मेरे बाप से पहले ये तख्त उनके वालिद यानी मेरे दादा के बैठने की जगह थी। अजनबी बूढ़े शख्स ने कहा कि तुम्हारे दादा से पहले ये तख्त किसके इख्तियार में था। बादशाह ने बड़े तहम्मुल से जवाब दिया कि मेरे दादा से पहले उनके वालिद यानी मेरे बाप के दादा और मेरे परदादा इस तख्त पर बैठते थे और हुक्मरानी करते थे। अजनबी ने फिर सवाल किया कि अच्छा, अब ये बताओ कि तुम्हारे बाद इस तख्त पर कौन बैठेगा। बादशाह ने जवाब दिया कि मेरे मरने के बाद इस पर मेरा बड़ा बेटा बादशाहत करेगा, मेरा बड़ा बेटा बैठेगा और फिर इस तरह मेरी औलाद में से जो भी इस काबिल होगा वो इस तख्त पर बैठेगा। इस पर उस मुसाफिर अजनबी ने कहा कि भाई, इसीलिए तो मैं इसको सराय खाना यानी मुसाफिरों के ठहरने की जगह कह रहा हूँ, क्योंकि एक आया तो दूसरा चला गया और जब कोई नया आएगा तो पहले वाला चला जाएगा और कोई भी यहाँ बाकी ना रहेगा, तभी तो ये सराय खाना है। ये कहने के बाद वो शख्स बादशाह के महल से चला गया। ये सुनकर बादशाह बहुत ही हैरान हुआ और उसके दिल पर इसका बहुत गहरा असर हुआ। उसे ख्याल आया कि ये कोई आम शख्स नहीं था। हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लाह की जानिब मतवज्जे हुए और इबादत करने लगे। फिर एक और रात आप अपने महल के शाही ख्वाबगाह में नर्मो नाजुक बिस्तर पर बैठे अल्लाह का जिक्र अज़कार करने में मसरूफ थे तो अचानक उन्हें कमरे की छत पर किसी की आहट सुनी। आपने आवाज लगाई कि ऊपर कौन है। ऊपर से किसी ने आवाज दी कि मैं मुसाफिर हूँ, मेरा ऊंट गुम हो चुका है और मैं इसे तलाश कर रहा हूँ। बादशाह हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि तुम इंतहाई बेवकूफ तरीन आदमी हो जो ऊंट को जंगल में तलाश करने की बजाय उसको महल की छत पर तलाश कर रहे हो। उस अजनबी शख्स ने कहा कि मुझसे बड़ा बेवकूफ तो वो है जो शाही मखमली बिस्तर पर लेटकर अल्लाह को तलाश कर रहा है। उसको भी चाहिए कि अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़कर सादगी इख्तियार करे और जंगल की तरफ निकल जाए। बस इतना कहना था कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह समझ गए कि ये अल्लाह की तरफ से एक पैगाम है। इसके बाद हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी सल्तनत को छोड़कर जंगल में तशरीफ ले गए और दरिया के किनारे अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए। जब ये बात महल में फैली तो महल के सिपाहियों ने आपको बहुत तलाश किया ताकि वापस आकर सल्तनत के मामलात को चला सकें, लेकिन आपका कोई सुराग न मिल सका। बहुत दिनों की मेहनत के बाद आखिर तलाश करते करते उनके साहबजादे ने हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह को एक दरिया के किनारे बैठा पाया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह उस वक्त अपना जुब्बा यानी अपनी कमीज को सी रहे थे। बेटे ने सवाल किया कि यूं शान शौकत वाली जिंदगी को अचानक छोड़कर ये कैसी जिंदगी और कैसा रहन सहन आपने इख्तियार कर लिया है। आप आज भी बलख के बादशाह हैं, आप अभी हमारे साथ वापस चलिए। दीन का काम और इबादत तो महल में भी हो सकती है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि मियाँ, वो बादशाहत बड़ी थी या ये बादशाहत। बेटे ने कहा कि यकीनन वो बादशाहत बड़ी थी। यहाँ तो हालत ये है कि आपके पास पहनने के लिए सही कपड़े भी मौजूद नहीं हैं और आप अपनी कमीज पर पैबंद लगा रहे हैं। लिहाजा बेहतर ये है कि आप हमारे साथ वापस चलें और सल्तनत के तख्त पर उसी शानो शौकत के साथ बराजमान हूँ। बादशाह ने कहा कि ये एक मेरे पास सुई है, मैं इसको दरिया में फेंकता हूँ
یہ کہنے کے بعد انہوں نے واقعی وہ سوئی اٹھائی اور اس کو دریا میں پھینک دیا اور کہنے لگے کہ دریا کے اندر موجود مچھلیوں، میری اس سوئی کو تلاش کرو اور اس کو باہر لے آؤ۔ بیٹے نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ پہلے تو یہ کہ مچھلیاں کیسے آپ کی بات سنیں اور پھر اس سوئی کو تلاش کر کے آپ کے لیے باہر بھی لے آئیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ بیٹے، تم میری اس بادشاہت پر ناز کرتے تھے تو ذرا یہ منظر بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ بتایا جاتا ہے کہ اسی وقت دریا کے اندر سے 1000 مچھلیاں سونے کی سوئی اپنے منہ کے اندر لے کر باہر آ گئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ان مچھلیوں کو حکم دیا کہ میں تو وہی سوئی چاہتا ہوں جو کہ میں نے اس دریا کے اندر پھینکی تھی۔ اتنے میں ایک بہت بڑی مچھلی جو کہ وہی سوئی لے کر حاضر ہو گئی جسے حضرت ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ تعالی علیہ نے خود پھینکا تھا۔ یہ دیکھ کر سب لوگ حیران ہو گئے اور سب نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ سے معافی طلب کی۔ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ وہ بادشاہت تو چند ہزار یا چند لاکھ لوگوں پر تھی، اب تو جانور بھی میری بات سنتے ہیں۔ مجھے وہ بادشاہت نہیں چاہیے بلکہ مجھے اسی بادشاہت پر ناز ہے۔ دوستو، حضرت ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ واقعہ تو اپنی جگہ بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے، لیکن اس میں ہمارے لیے ایک سبق بھی چھپا ہے۔ تو سبق یہ ہے کہ جس کسی نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا اور اپنے جسم کو اور اپنی سوچ کو اور اپنی تمام تر طاقتوں کو اللہ کے حوالے کر دیا اور اس کے لیے اپنی تمام زندگی کو ختم کر دیا، تو ایسے شخص کے لیے اللہ تعالیٰ وسیلے بھی پیدا کرتا ہے، اس کو رزق بھی عطا کرتا ہے اور اسے دنیا و آخرت کی بادشاہت بھی عطا کرتا ہے۔ یہ جو لوگ جنہیں ہم ملنگ کہتے ہیں، جنہیں ہم کہتے ہیں کہ انہیں دنیا کی کوئی خبر نہیں، دراصل ان کی نظروں میں دنیا کے عہدوں کی، دنیا کے مال کی یا آسائش کی کوئی وقت نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنی جناب سے ہر طرح کا سکون اور رزق فراہم کرتا ہے اور ان کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف اپنے رب کو راضی کرنا ہوتا ہے۔ سوال یہ کیا جاتا ہے کہ اپنے رب کو کیسے راضی کیا جائے، تو اس کا نہایت ہی آسان جواب ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے تابع کر دے۔ جو طور طریقے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائے ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں، انہی کو فالو کرے۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی گئی دیگر مخلوق پر مہربانیاں شروع کر دے اور ان میں آسانیاں بانٹنا شروع کر دے، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے اس کی زندگی، جو کہ دنیاوی ہو یا اخروی زندگی ہو، ان تمام میں آسانیاں اور برکتیں پیدا کر دیتا ہے۔ تو دوستو، ابھی بھی وقت ہے، ہمیں سنبھل جانا چاہیے۔ ہم نے اب تک جو خطائیں، جو لغزشیں، جو گناہ جانے انجانے میں کیے، ہمیں ان کی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ توبہ کا در ابھی بھی کھلا ہے۔ موت کس وقت انسان کو آ جائے کسی کو علم نہیں، تو اس سے پہلے کہ ہم پر توبہ کا دروازہ بند ہو، اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگ لیجئے اور دین اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزاریے۔ انشاءاللہ نہ صرف ابدی بلکہ دنیاوی زندگی بھی سنور جائے گی۔ دوستو، امید ہے کہ یہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل علم کی بات سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اور دوستو، اسی کے ساتھ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔